अस्सलाम वालेकुम। जस्तजू विद हेल्दी लाइफ स्टाइल। मैं हनीफ मोहम्मद, डॉक्टर शबाना नाज और डॉक्टर नसरुल्लाह राना साहब के साथ हमेशा की तरह आपकी खिदमत में हाजिर वीनस चैनल पर। बेशक ये आपका अपना चैनल है और मकसद यही है कि सबका भला, सबकी बेहतरी हो, सब सेहतमंद हो। जी, और कोशिश यही है हमारे प्रोग्राम की, जिसमें डॉक्टर साहिबा और डॉक्टर साहब अपनी पूरी जानकारी देते हैं कि चीज़ के बारे में डिटेल्ड, यू कैन से आई मीन अल्हम्दुलिल्लाह हर प्रोग्राम में कोशिश यही होती है कि बेहतर से बेहतर हो। आज हम बात करेंगे आजकल जो मौसम चल रहा है पूरे पाकिस्तान में, स्पेशली पंजाब में, आई मीन जो बारिशों का सिलसिला है और जिससे जो तबाहकारियाँ हो रही हैं, जिससे जो अमवात हो रही हैं, और साथ साथ कुछ ऐसे हादसे भी हो रहे हैं। मतलब नेचुरली पाकिस्तान बहुत बड़ा हो गया है, 25, 26, 27वीं भी हो गई, 37, 26वीं भी हो गई, तो 27वीं तक हम पहुँचते, 27 करोड़ की आबादी कह सकते हैं हम, क्योंकि 27 वाला ही मामला आने वाला है। तो ये इन चीज़ों में बात की जाएगी। तो इसलिए कुछ थोड़े से ऐसे भी हादसे हो रहे हैं, जैसे पिछली बार बात की गई थी, और कुछ और आज डॉक्टर साहब बात कर रही थी ऑफ द प्रोग्राम कि कुछ ऐसी भी चीज़ें हुई हैं जिसमें मतलब जिनका हाईलाइट करना, हाईलाइट होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखें, हमारे आज के बच्चे, हमारे आज की यूथ, माशाल्लाह माशाल्लाह, नॉट यूथ ही है, यूथ हमारी, अल्लाह ताला इनको कायम रखे, आबाद रखे। क्योंकि हाँ, वी आर प्राउड, वी पाकिस्तानीज़ आर प्राउड, स्पेशली हमारी एज के लोग तो बड़े प्राउड करते हैं कि इतनी इंटेलिजेंट, इतनी टैलेंटेड हमारी यूथ है। तो इनको इस तरह से डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। इसके बारे में बात करेंगे, ज़रा जुड़े रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि इंशाल्लाह फ़ायदा हुआ है, होगा और होता रहेगा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं आप? जी, अल्लाह का शुक्र। माशाल्लाह। सर कैसे हैं आप? जी, अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? पहले तो जो देख रहे हैं फॉरम की तरफ चले जाते हैं, मतलब नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया। और क्योंकि आप लोग वीनस टेलीविज़न के इस प्रोग्राम को बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि जस्तजू विद हेल्दी लाइफस्टाइल हम लेके आते हैं आपके लिए एवरी सैटरडे रात 9 बजे, और आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं। तो हमेशा ही हम कोई ऐसी पॉजिटिव चीज़ कोशिश करते हैं आप तक पहुंचाएं। और जैसा कि मौसम की पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करना चाह रहे हैं, तो हम वो भी बात करेंगे, क्योंकि कहीं गर्मी है, कहीं मौसम बहुत ज़्यादा बरसात है, और कहीं क्लाउड बर्स्ट हो रहा है, और वो भी चकवाल की साइड पे हुआ परसों, और बहुत ज़्यादा कुछ देहात तो बहुत ज़्यादा तबाहकारी हुई वहाँ पे, और लोग जो हैं बेयारो मददगार रोड पे नज़र आते हैं, परेशान हैं। लेकिन खैर पानी बहुत है, इसको स्टोर करने के लिए हमारे पास पानी तो होगा, जब ज़्यादा बारिश आएगी तो ज़्यादा पानी होगा, ये तो है। मतलब हाँ, लेकिन उसको स्टोर करने के लिए हमारे पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है, क्योंकि अगर स्टोर कर दिया जाए, और इतना अल्लाह ताला बरसा रहा है पानी, स्टोर नहीं हमारा, हमें टैंकर बेच रहे हैं। अब देखिए, आप गलत बातें शुरू कर देते हैं जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, प्रोग्राम के खिलाफ है ना ये। मतलब आप क्या बातें करना शुरू करते हैं, स्टोर करेंगे तो टैंकर कहाँ से आए? आप क्या चाह रहे हैं आप? अच्छा, यहाँ एक बात बता दूँ कि डॉक्टर नसरुल्लाह साहब का मेरे ख्याल से 2 दिन पहले ही, पता है सर किस चीज़ का ऑपरेशन हुआ है? गाइड कर। बिल्कुल, आँख का ऑपरेशन हुआ, कैटरेक्ट का, दोनों में में अल्हम्दुलिल्लाह। आज अल्हम्दुलिल्लाह देखिए, ये होती है मतलब अपने काम से मोहब्बत, आपसे मोहब्बत, रियली बहुत बड़ी बात है। आज ये बैठे हुए हैं और चश्मे भी नहीं पहन रहे हैं कि नहीं मैं अजीब सा लगूंगा, और बाकी वो आप सोच रहे बताते नहीं, हम अब पहनेंगे ये कि क्योंकि नॉट एडवाइजेबल। आपको पता है कुछ दिनों तक तो हमें एहतियात करनी पड़ती है, और करनी भी चाहिए। आँख है, अल्लाह ताला हम सबको सेहत दे। मतलब डॉक्टर्स भी बीमार होते हैं। अब कुछ लोग ये सोचते हैं कि डॉक्टर कैसे बीमार हो गए, तो यार कमाल की बात है, डॉक्टर भी तो इंसान है ना। मतलब आई मीन हाँ, ये है कि बीमारी के फ़ौरन बाद वो एक्शन ले लेते हैं, ऐसा ही है ना कुछ जी। और इन्होंने ले लिए चश्मे उतार के, सर पहन लें आप। अच्छा डॉक्टर साहब, मौसम की वजह से जो हालात हुए हैं, मतलब हम मोस्टली पंजाब की है बात की कि माशाल्लाह हमारा बहुत बड़ा सूबा ही है और हाईली क्राउडेड है पंजाब भी। तो अभी कराची में तो खैर अल्लाह का शुक्र है कि बारिशें हो नहीं रही, हम शुक्र अदा करेंगे। क्योंकि अभी जो हाल है, पहले से हमारे यहाँ, अच्छा बड़ी एक कमाल की बात होती है सर कि पहले से ही हमारे जो नाले गटर उबल कर हमें बता देते हैं कि देखें बारिश होने वाली है। फिर इसके बाद एक प्लानिंग शुरू हो जाती है कि अगले साल बारिशों से पहले हम क्लीन करेंगे, क्लियर करेंगे, और फिर सो जाते हैं हमेशा की तरह। तो
इस तरह के मौसम में नेचुरली बीमारियां बहुत सी निकलती हैं। हमारा मकसद तो बीमारी अगर हम मज़ा करते हैं तो माइंड ना क्या करें यार, थोड़ा बहुत हम छेड़खानी करते हैं, मतलब देखिए अब बारिश और पानी ज़्यादा और ये मतलब एक बात होती है था कि आप भी थोड़ा सा मुस्कुरा दिया करें, वहाँ बैठे बैठे मुस्कुरा दिया करें आप, हमें पता चल जाता है कि आप मुस्कुरा रहे हैं, देखिए आप मुस्कुरा रहे हैं इस वक्त ना, तो कीप इट अप प्लीज़ ना। तो इस तरह के मौसम से जो बीमारियां निकलती हैं, आई मीन उससे किस तरह से आदमी, नेचुरली बीमारी तो निकलती है ना, आपको पता है ना, तो फिर क्या करे बंदा, आई मीन मतलब उसका ख्याल करे या मतलब बीमार हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अब हम जो बात आज कर रहे हैं, पाकिस्तान जो है वो मतलब हादसों से भरा पड़ा है, डिफरेंट टाइप के, जो आप ये देखें एक्सीडेंट्स हैं, आप उसमें बीमारियां भी आ जाती हैं, उसमें आपके दूसरे एक्सीडेंट्स भी आ जाते हैं, जैसे हम उस पर भी आज बात करेंगे। मेनली जब हमारे मुल्क का एक जैसे बरसात जब होती है, हमारे यहाँ एक अलमिया ये है कि हमें खाने का बहुत शौक़ है। हमारे यहाँ बारिश होगी तो फ़ौरन ही जी है पकौड़े बनाना शुरू कर दिए, हलवा पूरी आना शुरू हो गई, चटपटे खाने, हाईली फ्राइड, जबकि इसके बरक्स होना ये चाहिए कि जब ऐसा मौसम हो आपने लाइट खाने खाने, आपने बाज़ार के खाने नहीं खाने। हमारे यहाँ ये होता है कि जैसे ही बारिश की 2 बूंदें पड़ गई, कराची हो या बाहर का जो भी हमारे पाकिस्तान के एरिया, तो लोगों को बड़े बड़े हलवे बनाने याद आते हैं, बाहर से हलवा पूरी खाने चले गए, बाहर बैठ के टिक्के खा रहे हैं, कबाब खा रहे हैं। तो ये होता है कि भाई आज नाश्ता बाहर करें, आज खाना बाहर करें, बारिश है, मौसम बहुत अच्छा है। जबकि इस मौसम में, स्पेशली इस मौसम में जो है मक्खियों की बहुतात बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से लोगों के अंदर डायरिया है, वॉमिटिंग है, नोज़िया है, डायसेंट्री है, ये सारी चीज़ें जो है वो इसकी वजह से होती है। इवन कि स्किन एलर्जीज़ जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा कॉमन होती हैं कि गंदे बंदे लोग हाथों के साथ जो है वो खाने भी बना रहे होते हैं। फिर उसके बाद ये है कि बर्तन प्रॉपर साफ़ नहीं होते। इवन के वाटर बॉर्न डिजीज़ भी बहुत ज़्यादा होती हैं। वाटर बॉर्न डिजीज़ जो पानी, गंदे पानी की वजह से होते हैं। टाइफाइड जो है वो बहुत ज़्यादा कॉमन होता है इसमें। बाकी जो वाटर बॉर्न में मच्छरों की अगर हम बात करें तो मच्छरों से, ये तो फिर सेकेंडरी चीज़ें हैं। जब बारिश हो गई तो उसके बाद ये हमने किया, पानी इकट्ठा हो गया तो ये मच्छर और मक्खियाँ आ गई, लेकिन ऑन द स्पॉट हम बहुत गलत काम कर रहे होते हैं। हैवी खाने खा लेते हैं, उसके बाद फिर बारिश में आप घर से बाहर तो नहीं निकल सकते, खाना खाने के बाद आप वहीं बैठे रहते हैं, बंद कमरों में बैठ जाते हैं, बारिश का नज़ारा कर रहे होते हैं, टीवी देख रहे हैं, मूवी, तो आपका खाना प्रॉपर हज़म ही नहीं होता। एक तो आप हाई कोलेस्ट्रॉल वाले खाने खा रहे हैं, चर्बी वाले फैटी खाने खा रहे हैं, तो वो उसके बाद एक तो हज़म नहीं होता। बहुत सारे केसेस में आपने देखा होगा बीपी हाई हो जाता है, ब्लड प्रेशर के केसेस भी बढ़ जाते हैं। ये तो वो हिडन केसेस हैं जो आप लोगों को पता नहीं चलते, जिस पे ऊपर लोग बात नहीं करते, क्योंकि मेनली इन मौसम में बहुत सारे लोगों को शुगर जो है वो फ्लक्चुएट कर जाती है, यूरिक एसिड उनका बढ़ जाता है उनको। बाकी हम तो जो डिस्कस कर रहे होते हैं सिर्फ मैदे के अमराज ही डिस्कस कर रहे होते हैं, लेकिन मल्टीपल जो है, मैंने आज जैसे आपको कहा पाकिस्तान में प्रॉब्लम्स होते हैं। हमें हर एक चीज़ को कंसीडर करना है और लोगों को इससे आगाही देनी है। बिल्कुल सही कह रही हैं आप साहब। देखिए बाहर आप बिल्कुल, लेकिन थोड़ा सा देख लिया करें। आई मीन आजकल जो मक्खियों का हाल है, क्योंकि स्प्रे हुआ करता था कभी, आई मीन मतलब जब हम शहरों में रहते थे तो स्प्रे हुआ करता था। अब तो मतलब हम गाँव में आ गए हैं तो अब क्या स्प्रे होता है, आई मीन। और फिर दूसरा, हुकूमतों ने देख लिया है कि कौम को कुछ हो नहीं रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है सर। कॉम को तो कहते हैं क्यों करें स्प्रे, हम पैसे ज़ाया करना है सर। स्ट्रॉन्ग कॉम है, मच्छर क्या बिगाड़ सकता है क्या कॉम है ये, इनको कुछ हो ही नहीं रहा। मच्छर कुछ बिगाड़ ही नहीं 25, 26, 27, 28, 29, 30 भी हो जाएंगे तो कुछ नहीं होगा। कॉम को कुछ नहीं हो रहा, तो बिल्कुल बहुत अच्छा कर रही है हुकूमत, मैं रियली अप्रिशिएट करूंगा। सेविंग हो रही है सर, मतलब आप ये तो देखें, मतलब कमाल की बात है सर। लोग कहते हैं खसारे में जा रहे हैं, अब सेविंग्स की भी तो बात किया करें। जी सर, बोले आप कुछ बोलना चाह रहे हैं? फिर चश्मे सर, आप चश्मा उतारते क्यों, मुझे बताएं। असल में मुझे अजीब सा लग रहा है चश्मा क्यों, मतलब चले मैं लगा लिया। ये देखिए जी, मैंने चश्मा लगा लिया। और इनका कैटरेक्ट हुआ है, लोगों के जहन में ये आएगा कि इनकी ओल्ड एज शुरू होगी। कैटरेक्ट जो इंडिकेशन होती है ना ओल्ड एज। नहीं तो आपका मतलब क्या है? नहीं, इनका मतलब ये नहीं कि आप 80 के हो गए, मतलब इनके 75 तक है। नहीं, क्लिनिक में इनको पेशेंट को बताया कि इनका कैटरेक्ट, कहते हैं वो तो ओल्ड एज में होता है, ये तो यंग है। नहीं, क्या मतलब? अच्छा चलो ठीक है, चलो कुछ चीज़ें क्लियर हो रही हैं आपके लिए ना आज। जी नहीं, मैं इस देखिए, सबसे पहले तो ये है कि जिनके बच्चे जो है वो बाहर अक्सर आप 100-10 साल के लिए बाहर निकालते हैं और बारिश हुई कीचड़ है और फिसलन भी हो रही है और बच्चे इसी कीचड़ और यानी कीचड़ में से गुजरते हैं, गंद में से जाना है और उसी में से बाज़ार चले जाते हैं और बाज़ार से ज़ाहिर है कि वो उन्हीं हाथों से खा भी रहे होते हैं। ये
हर जगह ऐसा नहीं है, शहरों में ऐसा हो सकता है, बहुत सारे लोग एहतियात करते हों, बच्चों को बाहर ले जाने से मना करते हों, लेकिन मोस्टली ऐसा है कि अगर जब ड्यूटीज़ पे चले जाते हैं तो छोटे बच्चे घर में अवेलेबल होते हैं तो उनको अक्सर शॉप पे बच्चे निकल जाते हैं, तो लेकिन ये उनकी सेहत के पॉइंट ऑफ व्यू से, बल्कि उनकी और भी पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसको हम लोग ख़ास कर कहते हैं कि इन बच्चों को इस एज में आपने बाहर नहीं भेजना। बहुत सारे ऐसे लोग जो हादसा आपके खुदा न खासा बच्चों के लिए हादसे का सबब बन सकते हैं। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि आपने बच्चों को बाहर नहीं भेजना, ख़ासकर इस मौसम में। और अगर खुदा न खासा मेन होल खुले हुए हैं तो ये बहुत ही ख़तरनाक हो सकते हैं। अक्सर मेन होल खुले हुए बड़े भी ज़ाहिर है उसमें गिर जाते हैं। अक्सर आजकल हम वीडियोस भी देख रहे होते हैं तो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ भी बीच में फंस जाती हैं। अभी भी कल का वाक़या है कि दरिया नील में, सॉरी कौन सा है वो दरिया जो आपने कोयटा नहीं, सवार नहीं, वो हमारे कोयटा की साइड पे, तो वहाँ पूरे का पूरा ख़ानदान जो है वो दोबारा उनकी एक और गाड़ी जो है वो गिरी और मियाँ बीवी और 8 लोग थे उसमें, वो इंतकाल कर गए। तो इस मौसम में ज़ाहिर है कि आपको पता है लोग फिर निकलते भी हैं बाहर और सैर सपाटे पे जाते हैं, जैसे कि डॉक्टर शबाना ने कहा, खाना पीना और इन चीज़ों पे भी चलते हैं। लेकिन अगर बीमारी होगी तो क्या होगा, फिर आपको ज़ाहिर है कि हॉस्पिटल, अगर आप ऐसे एरिया में गए हुए हैं जहाँ पे नॉर्दर्न एरिया या आप अपर एरिया में कहीं गए हुए हैं तो ज़ाहिर है कि वहाँ आपको डॉक्टर्स भी करीब नहीं मिलेंगे। तो एहतियात इलाज से बेहतर है, एहतियात कीजिए, क्योंकि आप अगर एहतियात करेंगे तो बहुत सारी कम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। और वैसे बहुत सारे लोग चिल होते हैं, वो कहते हैं कि नहीं कोई कुछ नहीं होने वाला, लेकिन अगर खुदा न खासा कुछ हो जाता है तो पूरी की पूरी फैमिली सफ़र करती है। तो इसलिए आप लोगों को चाहिए कि मौसम को देखते हुए और बाहर निकलें, बच्चों घर में ही बैठ के एंजॉय करें, बजाय ये कि देखें बाहर निकलना मौसम में, क्योंकि हमारे यहाँ पता नहीं होता ना कि रोड किस तरह जा रही है और रोड का बारिश के बाद क्या हाल हुआ है। ये जो हादसा होते हैं, मतलब आपने कहा ना गाड़ी का, आप ज़ाहिर बात है उनको तो इल्म नहीं होगा कि ये लोगों को भी, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हुकूमत को हम बिला वजह कोसते हैं या कहते हैं, देखिए वो क्या करें, मतलब क्या करें पता है ना आपके, मतलब जहाँ बचत करते हैं वहाँ भी लोग नहीं मानते उनको यार, मतलब बड़े दुख की बात है। मतलब आप खुद से रिस्क ले रहे हैं, फिर आप बिला वजह गवर्नमेंट को ब्लेम करते हैं, क्लेम करते हैं। अब इतना पानी भर गया तो क्या करें हम, मतलब हमें सेव भी नहीं करना ना पानी, तो क्या करें, अब भर गया है तो अब ना निकले, ऑफ हो जाए, सारी चीज़ें बंद कर दें, ख़त्म। मतलब देखिए ना, ये तो कोई बात ना हुई ना कि मतलब आप हुकूमत पे डाल दें कि पानी कैसे जमा हो गया। भाई अब पानी नहीं जमा हो गया, नहीं जा रहा, क्या करें वो बेचारे यार। अब आके खुद तो वो बारह पूछा भी जा रहा होता है कि पानी कहाँ कितना जमा हो गया है, किधर हो गया है, तो क्या करे बेचारा, घर में बैठ के पूछेगा ना वो। जब हम अपने आप को मना कर रहे हैं कि ना निकलें, तो वो भी तो ना निकले ना बारिशों में, उनकी भी तो गाड़ी डूब सकती है। मतलब अब प्लीज़ आप थोड़ा सा ताउन करें आप ना, और ब्लेम ना करें आप ना, मतलब खेलना कूदना छोड़ दें इस उम्र में। आप बारिश हो रही है, आप कह रहे चले पकौड़े, अब पकौड़े तो घर में बैठ कर खा सकते हैं आप। अब आप कहते हैं पकौड़े बना के बाहर ले जाके खाएं, तो दिस इज नॉट फेयर ना, थोड़ा ख्याल रखा करें, फिर ब्लेम ना करें आप। पानी तो होगा, फिर खुद अकेले खा रहे, हमें भी नहीं पूछ रहे। हाँ मतलब बहुत वैलिड बात, मतलब आप पका रहे हैं खा रहे हैं, क्या पका रहे हैं इसको छोड़ दें, आप पका रहे हैं खा रहे हैं और अकेले खा रहे हैं, दिस इज नॉट फेयर। आप कम से कम हमें इनवाइट कर दिया करें, कम से कम मैसेज ही भेज दें, तस्वीर खींच के, और क्या तसल्ली होती है। मतलब वहां से बैठ के पूछ दिया करें कैसे लग रहे पकौड़े आपको, जिस तरह पूछा जाता है घर में बैठ के कहाँ पानी जमा हो गया है। अभी बताना पड़ेगा आपको कि कहाँ पानी जमा हो गया है। क्या कह रहे हैं बताएं आप भी हंस रही हैं आज, मतलब लोग नहीं। वैसे आपको बताओ, जो हमारी जो कौम है ना, वो भी बहुत केयरलेस है। मैं कल देख रही थी सोशल मीडिया पे, एक वीडियो जा रही थी, एक मतलब घरेलू खातून ही होंगी, लेकिन वो अभी कितना बड़ा हादसा हुआ है दरियाए सवात का, उसमें वो बीच में बैठी हुई है और दरिया की लहरें या वल्लाह आलम का इतना पानी है कि उनके ऊपर से जा रहा है और वो मज़े से यूं करके बैठी हुई है और अपनी वो वीडियो बना रही है। अब देखें कौम तो है हमारी बहुत बढ़िया, इसीलिए तो बता हमारी कौम ये हिम्मत और ये जज्बा, हाँ, हिम्मत नहीं है, बहादुरी, नहीं नॉट बहादुरी, हाँ, ये तो मतलब आबेदार पंगा, और फिर यार आप कुदरत से पंगा ले रहे हैं, नाउज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम। मतलब आपको पता है कि अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात क्यों बनाया है, ये हम ब्रेक ले लेते हैं और क्या इसलिए बनाया है। जी बिल्कुल, फिर बात करें। हाँ ठीक है, ब्रेक ले लेते हैं सर, मतलब मेरी बात तो पूरी होने देते आप। अशरफुल मखलूक़ात पे आपने कह दिया ब्रेक ले लें, सही है सर, हुकुम सारा एक्सेप्ट नहीं कर रहे वो, हाँ एक्सेप्ट नहीं कर रहे, कहीं जाइएगा मत
اور جڑے رہیے گا. ہم ہنسی مذاق میں ہی آپ کو میسیجز دیتے رہیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم نے کیئر کیا, ویسے ہماری قوم جو ہے نا بڑی مضبوط ہے. ایک چھوٹے بریک کے بعد آتے ہیں کہ جائیے گا مت, مضبوط رہیے گا. ویلکم بیک. تو بات ہو رہی ہے موسم کی, اور موسموں کی ساتھ ساتھ بہت سی باتیں ہو رہی ہیں, اور وہ بھی موسم میں ہی آتے ہیں. مطلب جتنی باتیں ہماری ہیں نا, ہم جو کرتے ہیں تو مطلب ہماری باتیں, تو وہ تو ہم کیسے کہیں گے کہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ ہم تو یہ کہیں گے صحیح ہے. بس کیئر کریں, مہربانی کر کے قدرت کو چیلنج نہ کریں. آپ دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں واقعی اشرف المخلوقات بنائی ہے. مطلب بہت بڑا مرتبہ ہے, رتبہ ہے, یہ جانکاری ہے, ہمیں ہر چیز کی جانکاری دی گئی ہے پہلے سے کہ یہاں نہ جائیں, یہ نہ کریں, وہ نہ کریں. اب ہم اتنے اپنے آپ کو, کیا کہوں میں آپ کو, اسمارٹ سمجھنے لگے ہیں کہ مطلب ہر چیز کے, پانی سمندر کے بیچ میں بیٹھ کے آپ ویڈیو بنا رہی ہیں. اللہ اکبر. ڈاکٹر صاحب کیا مطلب آپ بھی کرتے ہیں ایسا؟ نہیں بالکل, اور میں تو بالکل بہت ڈرتا ہوں اس ایسے ہاتھ, اللہ نہ کرے کوئی ایسا حادثہ ہو جائے. میں تو جو ناردرن ایریا کی طرف ڈاکٹر شبانہ ایک دن گئی پچھلے سال, اور میرا ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. اچھا. انہوں نے بابوسا ٹاپ پہ تھی, اور انہوں نے کہا کہ ابھی ہم لوگ آگے ٹریول کریں گے. تو پھر میں نے کہا کہ راستے میں پھر اب جائیں, تو ابھی میں بات کرتے کرتے تو بات کٹ گئی, تو وہاں سگنل نہیں آ رہے ہوں گے. تو ساری رات میں اسی کشمکش میں تھا, خدا نہ خاصہ کیا ہو گیا. اور پھر یہ 24 گھنٹے تک میرے سے رابطے میں نہیں تھی. میں یہاں پریشان, میں نے کہا خدا نہ خاصہ لینڈ سلائڈنگ بھی ہو رہی تھی, اور بہت ڈرا ہوا. جی بالکل بالکل. فیملی میں بچے گئے ہوئے تھے ڈاکٹر شبانہ, اور ان کے ساتھ بڑے بیٹے میرے گئے ہوئے تھے. تو میں بہت پریشان ہو گیا. تو میں ان چیزوں سے بہت زیادہ خوفزدہ ہو جاتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ نہیں, انسان کو ایک میں نے فیملی بھی دیکھی تھی, وہ اکثر ٹریول جو کرتے تھے وہ ایئرپلین میں اکٹھے سفر نہیں کرتے تھے, وہ اتنے ڈرے ہوئے تھے. اچھا. وہ اکثر دو کر کے سفر کرتے تھے. جیسے انہوں نے امریکہ جانا ہے تو الگ الگ فلائٹ میں جایا کرتے تھے. وہ ان کے بارے میں مسئلہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے, اب ہمارے یہاں جو حادثات ہوتے ہیں نا, اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ ہم یہ جو جتنے بھی آگہی پروگرام چل رہے ہوتے ہیں, اویئرنیس شو چلتے ہیں, یہ ان لوگوں کو لیے ہوتے ہیں جنہیں کچھ پتہ نہ ہو. اب ہمارے یہاں آلریڈی سب کو جتنے بھی یہ شوز کیوں نہیں لوگ دیکھتے, اس لیے کہ انہیں سب کچھ پتہ ہے, آلریڈی جانتے ہیں, ویل نون ہے کہ بھئی آپ نے اس جگہ نہیں جانا. آپ کے سامنے پورا سوشل میڈیا چلا رہا ہے, پورا خاندان ڈوب کے مر گیا, کتنے حادثے روز ہو رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم پھر وہی چیز کر رہے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اب ایک خاتون وہ اس میں دریا میں بیٹھ کے اور پانی میں بیٹھ کے ویڈیو بنا رہی ہوں. یہ اپنے ہمارے پاکستان کی میں بات بتا رہی ہوں, اسی ناردرن ایریاز میں. آپ کو خود نہیں پتا, آپ کو سوئمنگ تو نہیں آتی, یا تو آپ کو سوئمنگ ہو, آپ اچھے سوئمر ہو, چلو پھر آپ کے اوپر بند ہے. اس کا مطلب یہ کہ آپ خودکشی کر رہے ہو. آپ اس میں تو گورنمنٹ تو آپ کو نہیں روکے گی نا, کہ اگر آپ اپنی مرضی سے بیٹھ کے انجوائمنٹ کریں. اگر روکیں گے تو پھر یہاں پر لوگوں کا کراؤڈ شروع ہو جائے گا, جی آپ لوگ تو ہمیں انجوائے بھی نہیں کرنے دیتے, ہمارے ملک میں ہی ہم اپنی مرضی سے اپنے پکنک پلیسز پہ نہیں جا سکتے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں, ہمیں ایک اویئرنیس ہوتے ہوئے بھی اگر ہم کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو اس میں آپ کسی کو پھر بلیم نہیں کر سکتے. اس میں آتا ہے آپ کی اپنے اوپر. اگر آپ کے اندر اتنا زیادہ آپ بہادر ہیں, اتنے اسٹبنٹ ہیں, تو یہ ساری چیزیں آپ جو ہمارے ملک میں غلط کام ہو رہے ہیں اس کے لیے آپ کھڑے ہو جائیں. پانی کھڑا ہوتا ہے, آپ اس میں اتنے آپ بولڈ ہیں, اتنے اسٹرانگ ہیں, تو آپ ان چیزوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں. گٹر نالے بند ہو رہے ہیں, لوگوں کو اس میں کچرا نہ پھینکنے دیں, پانی کو اکٹھا نہ ہونے دیں, مچھر مکھی پیدا نہ ہونے دیں. کوشش کریں آپ اس پر, کیونکہ آپ تو ایک بولڈ لوگ ہیں, آپ کو کسی سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو میرا خیال ہے کہ اس میں ہم لوگوں کا اپنا بھی کافی حد تک قصور ہے. گورنمنٹ کی بات تو ایک الگ ہے, وہ تو ایک الگ ہی ٹاپک ہے, اس ٹاپک پہ تو ہم بات ہی نہیں کریں. ہم تو اپنی ایز اے سٹیزن ہماری جو اپنی رسپانسبلٹیز ہیں وہ ہم کتنی پوری کریں. آج ہم مر جاتے ہیں, ہماری پوری فیملی روئے گی, پھر بعد میں رونے سے کیا فائدہ. جو بچ جاتے ہیں پھر وہ بلیم کر رہے ہوتے ہیں, جس نے کیا یہ نہیں سوچتے کہ بھی آپ نے غلط کیوں کیا, آپ کیوں جا رہے ہیں ایسی جگہوں پہ. چھوٹے چھوٹے بچوں کو ٹھیک ہے سیکیورٹی میجرز نہیں ہیں وہاں پر, آپ مت جائیں ان جگہوں پہ. اور ایک چیز میں یہ بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ ایک چیز یہ ہے کہ یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں ان کو وہاں کے روڈز کے بارے میں اتنی انفارمیشن نہیں ہوتی.
وہاں کہاں ٹرننگ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہر گاڑی ہر روڈ پہ نہیں چلتی, وہاں 4 ویل گاڑیاں اور وہاں کے ایکسپرٹ ڈرائیور اس کو چلا رہے ہوتے ہیں, تو یہاں سے گاڑیاں لے کے نکل جاتے ہیں. یہ میں تھوڑی سی الجھن ہو رہی ہے مجھے, تو میں ایسے اتار دیتا ہوں. اور اس پھر ظاہر ہے کہ آپ کتنے بھی ایکسپرٹ کیوں نہ ہوں, ڈرائیور کتنے بھی اچھے کیوں نہ ہوں, ہر جگہ کی ظاہر ہے کہ اور سچویشنز کے حساب سے ڈرائیور ہوتے ہیں. پھر ظاہر ہے کہ آپ کو ان روڈز کے بارے میں نہیں پتہ. اب 24 گھنٹے جس روڈ پہ آپ چل رہے ہوتے ہیں نا, تو وہاں پتہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس وقت جمپ کہاں آئے گا, روڈ بریکر جو لگے ہوتے ہیں تو وہ کہاں ہوں گے, ٹرننگ کہاں ہوتی ہے, وہاں ٹرننگ بہت زیادہ ہوتی ہے سر. بالکل. اور ایون کہ اگر کسی گٹر کا ڈھکنا بھی ہٹا ہوا ہوگا تو وہ تک آپ کو یاد ہوگا. بالکل. تو اگر 24 گھنٹے جس روڈ پہ چل رہے ہو, لیکن جن ایریاز میں آپ گئے ہی نہیں ہو تو ان ایریاز میں گاڑی کو لے کے جانا اور رسک لینا, وہ بھی فیملی کے ساتھ. میں نے دریائے نیل کا ذکر کیا تھا شروع میں سٹارٹ میں, سوری ٹو سے, وہ دریائے نیلم کا بات کرتے کرتے وہ نیل میرے منہ سے نکلا. تو دریائے نیل تو تھی نا, نیلم اور نیل چل جاتا ہے نا. نیلم جو ہے وہ اس میں پورا حادثہ ہوا, پوری فیملی اس میں. دیکھیں اکثر ہم دیکھتے ہیں کھائیوں میں گاڑیاں گر جاتی ہیں, بہت دنوں بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو اپنی گاڑیاں لے کے جاتے ہیں اور انجوائمنٹ کے چکر میں اپنے پورے کا پورا خاندان, اللہ بس حفاظت کرے. اور ایک ابھی جو حادثہ ہوا ہے ابھی, وہ بھی آپ کو پتہ ہوگا کہ گاڑی سے اتار کے کوئٹہ سائیڈ میں, اور وہاں شناختی کارڈ چیک کیے گئے اور ان کو مار دیا گیا, کہ جو پنجاب کی سائیڈ کے لوگ تھے. یہ کیوں ہوتا ہے پتہ نہیں کیوں ہمارے دلوں میں اتنی نفرتیں ہیں, اتنی ایک تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے برسات کی وجہ سے بہت سارے جو لوگ ہیں وہ پریشان سر. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں, دیکھیں ہماری کوتاہیاں ہیں, معاف کیجیے گا, وقت سے پہلے ہم کچھ بھی نہیں کرتے. ہاں, تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف پتہ ہے, آپ کو پتہ ہے موسمیات والوں نے بتا دیا تھا کہ دیکھیں بارشیں ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کی بات نہیں کروں, میں کہہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برسات ہوئی. اب برسات تو ہوئی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اب آپ کے پاس سے انتظام نہیں تھا. سر وہ ایک ہی چکر میں پڑے ہوئے ہیں نا, مطلب اگر ہم ان چیزوں کی طرف توجہ دیں, ہماری حکومت کی بات کر رہے ہیں, تو سر یہ چیزیں نہ ہوں. مطلب آپ توجہ ملک کی طرف ہے ہی نہیں نا سر, معاف کیجیے گا. مطلب ہم اتنے ڈسٹرب ہو چکے ہیں, عوام بھی ڈسٹرب ہے, حکومت بھی ڈسٹرب ہے, ہم سارے ڈسٹرب ہی چل رہے ہیں. تو یہ کب تک رہے گا آخر سلسلہ؟ تو یہ چیزیں سوچنے والی ہیں. مطلب دیکھیں حادثات ہوتے ہیں واقعی, یہ اب یہ بڑی بڑی چیزیں ہیں. اور ایون کراچی میں بھی ڈاکٹر صاحب کچھ کہہ رہے ہیں, اس کا ذکر میں پوچھوں گا ان سے کہ کیا ہوا ہے, جو آپ بچی کی بات کر رہے تھے, تو یہ کیوں ہو رہی ہیں. اس کے لیے ہم مینٹلی بالکل, ہم نے پروگرام کیا تھا, مطلب وہ پوری قوم مینٹلی ڈس آرڈرڈ ہے کمپلیٹلی, آئی کین سے, اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو. ٹھیک ہے, اتنی پریشانیاں, اتنی مشکلیں, آپ کو اگر آپ فیس بک ٹی وی کھولیں ہر جگہ آپ کو یہ پتہ کیئرلیس. اب دیکھیں نا بچے ہیں, جیسے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ بچوں کو اگر چھوٹی عمر میں اگر آپ نے آزادی دے دی, تو پھر جب وہ تھوڑے سے بڑے ہوں گے, ٹین ایج سے جب نکلیں گے یا پروان چڑھیں گے, آگے بڑھیں گے, تو پھر آپ کیسے روکیں گے ان کو؟ آپ نے عادت ہی نہیں ڈالی کہ وہ آپ سے پوچھ کے باہر جائیں, عادت ہی نہیں ڈالی کہ وہ آپ کے ساتھ جائیں, مل بیٹھ کے کھانا کھانے کی عادت نہیں ہے, مل بیٹھ کے گپ شپ کرنے کی عادت نہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ہم مل جل کے گفتگو ہی نہیں کرتے. آپ کو یاد ہوگا پی ٹی سی ایل کا زمانہ تھا, اور ایک پی ٹی وی ہوا کرتا تھا, اور سارے مل کے ٹی وی دیکھا کرتے تھے, ایک فون کال آتی تھی, ٹرنک کال ہم ملایا کرتے تھے. سر وہ آپ کی ایج میں یہ چیزیں تھیں, آپ کی ایج میں بالکل ہماری ایج میں تھی, ہماری ایج میں تو خیر نہیں ہے ایسی چیزیں, بہت اچھا معاف کیجیے گا. ہم کہہ رہے تھے موسم کے اس پہ, اور تھوڑے سے ہمارا موسم بگڑ گیا ہے, تو آپ مائنڈ نہ کیجیے گا. ایکچولی دیکھیں بات سے بات نکلتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, اور تکلیف ہوتی ہے تو آدمی پھر بول پڑتا ہے. ہم سمجھیں, ہم سوچیں, بڑی نعمت ہے یہ آزادی, قسم خدا کی, بڑا کرم ہے ہمارے ملک پہ اللہ تعالیٰ کا, بڑا احسان ہے. لیکن معاف کیجیے گا, ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں اور سنبھل نہیں پا رہے ہیں, ہم آپ سے بالکل باہر ہو گئے ہیں. ایسا ہی ہے نا کچھ سر؟ بچے ہو یا جب ہم بچیاں. آئے تھے ناردرن ایریا سے, ہم نے پورا ایک شو کیا تھا اس کے اوپر کہ وہاں پہ جو فیسلٹیز کا کمی کی وجہ سے پورا شو ہم نے کیا تھا, لیکن انفارچونیٹلی کسی چیز پہ کوئی ایکشن نہیں لیا جاتا. دیکھیں جہاں تک ہم بات کرتے ہیں, بلیم انتظامیہ کا فرض ہے کہ جو چیزیں ہائی لائٹ کی جائیں, یا جو چیزیں مطلب ایک بڑی کمیونٹی وہاں جاتی ہے, لوگ باہر سے آ کر وہاں جاتے ہیں اپنے ملک کے خوبصورت مناظر دیکھنے کے لیے, اور آپ کو بزنس مل رہا ہے, اتنا بزنس آپ کو دے رہے ہوتے ہیں, تو پھر ان
ان کی سیفٹی کے لیے جب وہ ٹیکس دے رہے ہیں پیسے تو ان کی سیفٹی کی ذمہ داری آپ کی ہے. وہ تو ایک کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے, یہ تو کرنا ہی ہوتا ہے. لیکن ہمیں گئے ہوئے بھی 3 سال پہلے میں نے بتایا تھا یہ جو نلتن ویلی میں آپ اگر جا کے دیکھ لیں وہاں کے ڈرائیورز ہی, وہاں پہ روڈ نام کی کوئی چیز نہیں ہے, بڑے بڑے پتھر اور اس کے اندر بیچ میں کٹ, اور اس میں سے جو میں کہتی ہوں زندہ بچ کے آ جائے. تو یہ چیزوں کو انسان اپنے مائنڈ کے پیس کے لیے جاتا ہے, کہیں پر بھی جاتا ہے. لیکن اگر وہاں پر ناردرن ایریاز پہ آپ جاتے ہیں, اب تو حادثات آپ کے سامنے سوشل میڈیا ہائی لائٹ کرا ہے, لیکن وہاں جب آپ جاتے ہیں تو جو آپ کی مینٹل ہیلتھ ڈسٹرب ہوتی ہے کہ آپ کا بچہ اب ہم نیچے گئے, اب ہم مرے. یہ نیلتن ویلی میں بھی میں جا چکی ہوں, میں اور بھی 2-3 جگہ ہیں, وہ جھیل سیف الملوک, اس کا راستہ اتنا خطرناک ہے. اب یہ ساری چیزیں دیکھیں عام آدمی یہ نہیں کر سکتا. اب یا تو لوگ اگر اپنی رسپانسبلٹی نبھائیں تو یہ کریں کہ بائیک آؤٹ کر دیں کہ وہ جائیں ہی نہیں اپنے بچوں کو لے کے, تاکہ نہ ان کو بزنس ملے گا اور نہ ہی وہ اس طرح وہ پھر اس کو صحیح کریں تو ہی لوگ جائیں. اور دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ وہاں کے لوگ بھی پورا فائدہ اٹھاتے ہیں. وہاں پہ آپ یقین کریں چائے اتنی مہنگی, کافی, ان سے اگر کوئی بات کر لو تو وہ کہتے ہیں ہم یہاں پہ ظاہر کمانے بیٹھے ہیں, ایک چیز کے 10 گنا ریٹس لیتے ہیں. لیکن ڈاکٹر شبانہ یہاں میں ایک پوائنٹ ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ جو بات کر رہی ہیں وہ وجہ یہ ہے کہ موسم کے حساب سے جو ہمارے وہاں جو وادیاں ہیں, وہاں جو ماؤنٹینز ہیں, وہاں جو پہاڑ ہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ موسم کے حساب سے اپنا بیہیویئر چینج ہوتا ہے ان کا. اور جیسے موسم کا بیہیویئر چینج ہوتا ہے تو اسی طرح وہ ظاہر ہے کہ برسات ہوگی, آپ کا اوپر سے سلائڈنگ ہوگی, پتھر آنا شروع ہو جائیں گے. ظاہر ہے کہ بنے ہوئے روڈ بھی ظاہر ہے کہ وہ بلاک ہو جاتے ہیں. نہیں, وہ تو اوپر روڈز ہیں, وہ لینڈ سلائڈنگ کے نہیں ہوتے, وہ بنے ہی نہیں کبھی روڈز. آپ تو گئے نہیں نا, ہم تو گئے ہیں, دیکھ کے آئے ہیں. تو بہت ہی مطلب اگر چلے لینڈ سلائڈنگ ہوگی تو اس ایریا کو بند کر دینا چاہیے اگر بقول آپ کے. لیکن یہ ہے کہ پھر اس میں اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کا مطلب آپ انجوائمنٹ نہیں ہوتی, اس وقت بہت خطرناک وہ ہوتا ہے. ہم تو جیپ میں گئے ہیں, بہت خطرناک نہیں تو علاقہ. پھر دیکھیں میں تو یہ کہوں گا, سوری بات کر رہا ہوں, معاف کیجیے گا پلیز, میں دیکھنے والوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا اتنا بڑا خرچہ کر کے اتنا بڑا رسک لے کے وہاں اگر آپ جا رہے ہیں تو مطلب معاف کیجیے گا بھائی, آپ یہیں گھومے کراچی میں, کیا نہیں ہے یہاں پہ, ہر طرح کی چیزیں ہیں یہاں پہ. مطلب ہل اسٹیشن بھی ہے کراچی. نہیں, آپ تو کراچی والوں کے لیے بات کر رہے ہیں نا, تو وہاں جو حادثات ہوتے ہیں وہ کراچی والے بھی بہت جاتے ہیں سر یہاں سے ماشاءاللہ. دیکھیں کراچی بہت بڑی سٹی ہے سر, 4-4.5 کروڑ کی آبادی ہے, ٹھیک ہے نا. اب یہاں سے لوگ نیچرلی پنجاب سے بھی جاتے ہوں گے, بہت سے جاتے ہیں. اب پنجاب سے جاتے ہیں تو وہاں تو خیر بہتر روڈیں, لیکن آپ جو پوائنٹ ریز کیا آپ نے, وہ مقصد یہ ہے کہ دیکھیں وزٹرز آتے ہیں. جی سر. اور وزٹر جو ہے نا, آپ کو ایک بینیفٹ ملتا ہے ہمارے کنٹری کے لیے, فورن ایکسچینج ہے آپ کا, فورن ایکسچینج ہے. اور لیکن اس کے لیے پوری ایک تیاری ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلی حکومت میں یہ چیز کو ہائی لائٹ کیا گیا تھا, تو پھر اس کے پہ کام بھی شروع ہو گیا تھا. ابھی بھی سمجھ نہیں آتا کہ کیونکہ اس حادثات تو ہمیں روز نظر آتے ہیں, لیکن ڈیولپمنٹ جو ہے اس کے بارے میں ہمیں خبر نہیں ہے کہ وہ کتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. پھر اوپر سے پھر برسات, پھر ندی نالے, پھر اب اور بیڑا غرق ہو رہا ہوگا چیزوں کا جو بن جاتی ہے. کراچی میں دیکھیں نا, جہاں جہاں روڈی بنی ہے وہاں تھوڑی سی بارش, اب ایسے نالے والے بھی کام کر جاتے ہیں, فوراً سے وہ بگڑنا شروع ہو جاتی ہے روڈیں, فوراً سے, ریئلی. اور ڈی ایچ اے میں تو خیر اتنا زیادہ نہیں ہوتا, لیکن اگر ادر دین ڈی ایچ اے اگر آپ دیکھیں تو جتنے بھی شہر ہیں, مطلب جہاں میں رہتا ہوں, تاریخ روڈ, بہادر آباد, اگر آپ دیکھیں کھارزر دیکھیں آپ, سر روڈ ہے کہاں وہاں پہ. وہ ڈاکٹر صاحب آپ کو یاد ہوگا وہ جو 4 دوستوں کا حادثہ ہوا تھا, وہ باہر ملک سے آئے تھے, وہ باہر ملک چھوڑ کے یہاں پاکستان میں گھومنے کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم اپنے ملک. ابھی یہ جو جن کا بچہ بچ گیا ہے, جو دونوں ہسبینڈ وائف, وہ بھی باہر سے آئے ہوئے تھے, وہ لوگ بھی گھومنے کے لیے آئے تھے, اور وہ وہاں پر ناردرن ایریا سے, ان کی بھی ڈیتھ ہو گئی. تو یہ ایسے جب آپ اپنے ملک آتے ہیں ایک پڑھا لکھا آدمی, تو آگے باقی جو ایسے لوگ ہیں وہ سب ڈر جائیں گے. ہاں ینگسٹرز جو ہیں ایڈونچر جو چاہتے ہیں وہ پھر بھی رسک لے لیں گے, لیکن عام آدمی بہت ڈر گیا ہے. لیکن دیکھیں کیوں لیں, میں تو کیوں لیں رسک, آئی مین واٹ فار. دیکھیں جان, یہ کوئی فلم تھوڑی ہے کہ ریوائنڈ کر کے. اچھا یہ چیزیں, حادثات تو دنیا میں اگر کہیں بھی اگر آپ چلے جائیں حادثات تو ہوتے ہیں, لیکن ہمارے ہاں پے در پہ اور اوپر تلے بہت سارے حادثات ہو رہے ہیں, تو اس کو ضرور دیکھنا چاہیے. دیکھیں وہاں باہر ممالک میں سر ہوتا ہے نا, تو وہاں پھر امیڈیٹلی ایکشن لیا جاتا ہے, ایکشن لیا جاتا ہے. یہی بات ختم کرتے ہیں, اس بات کو چھوڑیں. موسم پہ چلے تھے ہم لوگ, موسم پہ بس احتیاط کریں. آپ دیکھیں جتنا آپ گھر میں رہیں گے اتنا بہتر ہے آپ کے لیے. بس کوشش کریں کہ بلا وجہ نہ نکلیں, پانی ہو یا نہ ہو. ہاں یہ بھی بڑی کمال کی بات ہے, نہ ہو جو بھی نہ نکلا کریں آپ, کیونکہ گٹر نالے تو ویسے کھلے ہوئے ہیں.
और ये आप डॉक्टर साहब ने बात कीजिए कि ढक्कन गायब हो जाते हैं तो हमें पता होता है कि सर यहाँ तो ऐसा है ना कि मतलब अगर गायब होते हैं तो मतलब फॉर लॉन्ग आवर्स, लॉन्ग टाइम यू कैन से, मतलब फिर लगाने ही कब है हमने, क्यों लगाएं, पागल हो गए क्या, खर्चा पे खर्चा करते रहे आप खर्च। आज ये डॉक्टर साहब जो ना थोड़ा सा वो हो रहे हैं ना, खर्चे की बातें कर रहे हैं, आज ये बचत की बात करते ही नहीं है ये कभी भी। ऐसे अच्छा, ही आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि अभी देखा दुआ कर कि सकते हैं। लाहौर में एक लाहौर, इस्लामाबाद और उस तरफ तो आपने बारिशों का देख ही लिया, जी। लेकिन एक अच्छी खबर जो नज़र आई है वो ये है कि पिंडी और इस्लामाबाद जो पुलिस है उन्होंने अगर बाइक पे दोनों लोग जा रहे हैं तो दोनों को हेलमेट उन्होंने कंपलसरी कर दिया है। और ये ताकि बारिश का पानी ना पड़े। नहीं, लेकिन देखिए हादसा खुदा ना खासा, अगर हेलमेट पहना हुआ है तो हादसा होगा तो जाहिर है कि आगे वाला तो बच जाएगा, तो पीछे वाला का क्या हाल होगा, तो उसको भी पहनना चाहिए। इसके अलावा भी बहुत सारी अच्छी अच्छी खबरें उस तरफ आ रही हैं, और बेगर जो हैं उससे बहुत एक्शन हो रहा है, और कई हज़ार बेगर्स जो हैं, और इसमें फ़ीमेल मेल और बच्चे सब पकड़ लिए उन्होंने, और उसके बाद रोकने की कोशिश कर रहे हैं कि बेगर फ्री सिटी बनाने की कोशिश की जा रही लाहौर को, लेकिन शहरों की तरफ तवज्जो है थोड़ी सी। क्या लेकिन यहाँ आना शुरू कर दिया उन्होंने, जो यहाँ रश बढ़ गया है। यहाँ भी देखिए डीएचए में बिल्कुल अलाउ नहीं है, डीएचए की गाड़ी जब आती है तो जो बेगर्स होते हैं वो भागना शुरू करते हैं, गली सर कुछ बेगर्स पर बात करेंगे, और बेगर्स आर नॉट सेलेक्टेड, सो ये भी आप टॉपिक बात कीजिएगा बात इस पर। अब ये ब्रेक ले लेते हैं क्योंकि ये थोड़ी सी बात टेढ़ी हो रही थी, बेगर्स इस पर बात नहीं करेंगे हम। एक छोटे ब्रेक के बाद है, कहीं जाएगा मत। वेलकम बैक। तो बात हो रही थी मौसमी हालात की, और अल्लाह का शुक्र है कि अभी तक कराची में, मतलब वैसे तो खैर अल्लाह करे बारिश आए, रहमतों वाली बारिश आए, ये हमेशा दुआ करनी चाहिए, क्योंकि जो हालात हैं हमारे शहर, हम एक्चुअली पता है कि हम ज़्यादा कराची की क्यों बात करते हैं, कराची के, लेकिन नो डाउट आज हमने पूरे मुल्क की भरपूर बात की है। यानी यहाँ बैठे बैठे, और अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर शबाना जी ने जो पिछले 2-3 साल पहले गई थी उसका भी जिक्र आया, उस वक्त भी हमने किया था प्रोग्राम, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है। जी तो बिल्कुल, पूरा प्रोग्राम किया अभी चूँकि पंजाब की वीडियोस हम देखते रहते हैं टीवी पे, और टीवी वाले भी बड़ा हाईलाइट कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है, और कोशिश हो रही है। बहरहाल ये देखें, काम तो होता है, कोशिश होती है, लेकिन इसमें हम सब शामिल हैं। अगर कोई काम नहीं हो रहा, रुक रहा है, वो तो है ही है जो है, लेकिन हम भी कम नहीं हैं, मतलब ये कमाल की बात है। वो तो हैं जो हैं, लेकिन हम भी कम नहीं हैं। शेर व शायरी शुरू हो रही है, तो मैं ज़रा डॉक्टर साहब की बात को कंटिन्यू करवाऊँ। जी सर, कुछ कह रहे थे आप। वक्त करता है परवरिश बरसों, बेसबब हादसा नहीं होता। जी सर। एक तो आसमानी आफत, और फिर ज़मीनी आफत ये है कि आप जो भी कोयटा का जिक्र किया, उस साइड पे जो मार दिए गए लोग, और क्या कसूर था वो बेचारों का, और ये क्यों नहीं हम एहसास करते। ये हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं, और ये यकीनन फितने वाले हैं जो इंडिया की तरफ से हैं, हमारे मुल्क में आके फितना फसाद करते हैं, और वो सहूलतकार तो ज़ाहिर है कि हमारे पास, हमारे यहाँ भी पैदा होते हैं, और ज़ाहिर है कि ये इंसान कहलाने के काबिल नहीं है। ये दुख देते हैं, तकलीफ़ देते हैं लोगों को, इवन के उनकी जान ले लेते हैं। तो जब इस तरह की सिचुएशन होती है तो हम फिर इस प्रोग्राम के थ्रू ज़ाहिर है कि बात करते हैं कि ताकि लोगों तक हम किसी तरह हम एक हो हाँ, एक हो जाए, और किसी तरह हमारी आवाज़ उन तक पहुँचे, और उन लोगों तक पहुँचे जो करता धरता है उन एरियाज़ के। तो क्यों नहीं यूनिटी होती, क्यों नहीं फिर एक इकट्ठे होकर बात करते, क्यों बेचारे गरीब लोग, अगर उनके शनाख्ती कार्ड पे पंजाब लिखा हुआ है तो क्या उनका कसूर है कि वो पंजाब में अपना बिज़नेस कर रहे हैं, या पंजाब की तरफ से आपके देखिए, अगर वो पंजाब की तरफ से माइग्रेट करके या बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके इलाके में आए हैं, तो वो तो जाहिर है कि वहाँ कोई डेवलपमेंट हो रही है, वहाँ कुछ कर रहे हैं, तो आपका हाथ बटा रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं ना वहाँ पे। लेकिन यकीनन ये पाकिस्तानी तो नहीं हो सकते, वो मुसलमान भी नहीं हो सकते। ये जो ना फसादी हैं, अल्लाह ताला, हाँ, और ना तो वो मुसलमान है ना पाकिस्तान। हमें बस एक होना है, बेसिकली हमें एक होना है, और एक होके इस मुल्क के लिए काम करना, सब मिल के नेचुरली। तो बस अल्लाह ताला खैर वाला मामला फरमाए। सॉरी मैंने आपको डिस्टर्ब किया, माफ़ कीजिएगा, क्योंकि आप इमोशनल हो रहे थे। मुल्क है ना सर, क्या करें, मुल्क के लिए दिल तो जलता है ना, कि अल्लाह ताला ऐसा कर देगा हम फिर से एक कौम हो जाएं।
اور ایک جب ایک قوم ہو جائیں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت سے مسئلے ہو جائیں گے. ڈاکٹر صاحب یہ اب چونکہ چیزیں تو ہوتی رہتی ہیں اور ہم نے تو ایک جنرل باتیں کی ہیں تو کوئی اس کو سیریس نہ لیں. آپ نے کچھ بیماریوں کے بارے میں بتایا تو بات وہی آتی ہے کہ گھر میں رہیں تو بیماریاں کم ہوں گی, آپ احتیاط کریں تو بیماریاں کم ہوں گی, یہ کہہ سکتے ہیں نا آپ. کچھ اور اگر آپ سمجھتی ہیں کہ بات آپ کے ہے کیونکہ آپ نے کچھ کم بولا ہے, اب بولا بہت آپ زیادہ لوگ بولنے ہی نہیں دیتے. اچھا یہ بھی ٹھیک ہے, چلے بھائی کیا کریں. کہ یہ عورتیں مشہور ہیں کہ وہ باتیں کرتی, غلط فہمی ہے لوگوں کی. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ بیماریاں تو جو ہے, جیسے میں نے کہا کہ اتنی اویئرنیس لوگوں کو ہے کہ بھئی اگر آپ نے کھانا, اگر آپ نے ایسا گندا پانی پیا تو واٹر بورن ڈیزیز ہو رہی ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنا امیون سسٹم بھی اتنا اسٹرانگ رکھنا ہے کہ آپ کی باڈی اتنی اسٹرانگ ہو کہ یہ چھوٹے موٹی اگر کوئی پرابلم آ رہی ہوتی ہے تو اس کو اوور کم کر سکے. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ نے اپنے وٹامن D3 کا لیول جو ہے وہ اپنا چیک کرانا ہے, یا وٹامن D3 مینٹین رکھنا ہے. اس کے علاوہ اس میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جو سیزنل فروٹس اور سبزیاں ہیں, اسپیشلی سبز پتوں والی جو سبزیاں ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, وہ آپ اپنی خوراک کا حصہ بنائیں. سیلڈ اپنے مستقل آپ کھائیں, اور اچھا لیمن کا استعمال کریں کیونکہ اس کے اندر وٹامن C ہوتا ہے جو کہ آپ کی گروتھ کرتا ہے, اینٹی انفلیمیٹری ہوتا ہے. تو آپ اپنی نیچرل فوڈس جو سٹرس فروٹس ہیں ان کی طرف آئیں, آپ موسم کے پھل کھائیں فریز کیے ہوئے, یا پھر جیسے جو ٹین پیکس میں ہوتے ہیں وہ آپ نے پروسیس فوڈس کو جو ہے وہ بالکل آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وٹامن D3 اگر آپ کا کم آتا ہے تو ڈاکٹر آپ کو پرسکرائب کرے گا آپ کو سپلیمنٹس لینے, کیونکہ ہم دھوپ میں نہیں نکلتے. نیچرل سورس جو ہے وٹامن D3 کا دھوپ ہے. اگر آپ دھوپ میں نکلتے ہیں 30 تک کا جو اگر آپ کا لیول آتا ہے وٹامن D3 کا, اٹ مینس کہ یہ سفیشینٹ ہے. اب اس کے بعد آپ سپلیمنٹس لے, جیسے ٹیبلٹس سے آپ اس کو مینٹین رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر لیس دین 30 آتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ پھر آپ کو کوئی نہ کوئی انجیکٹیبل فارم میں کوئی شاٹ لینا ہے تاکہ آپ کا D3, کیونکہ اگر آپ کا وٹامن D3 کمپلیٹ ہوگا تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ جو کیلشیم لیتے ہیں جو آپ کی ہڈی, آپ کے دانتوں کے لیے, آپ کے مسلس کے لیے ضروری ہے, تو وہ جب تک جسم میں لگے گا ہی نہیں, ایبزارب ہی نہیں ہوگا, آپ جو کھائیں گے وہ نکل جائے گا. اچھا ویری گڈ. ویسے ایک بات یہ مجھے یاد آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب کہ پنجاب میں ماشاءاللہ ہریالی بہت ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے, اور وہاں اس طرح کی ویجیٹیبلز جن کا آپ نے ذکر کیا ہے یہ تو بڑے فریش بنتے ہیں, بہت زیادہ ہوتے ہیں. جی ایسے ہی ہے نا, کیونکہ کاشتکاری ان کی زیادہ ہوتی ہے. تو آپ پنجاب والے تو ماشاءاللہ چلیں, اللہ تعالیٰ ایسا کرے کہ کراچی میں بھی ہریالی ہو اور یہ ہم فریش چیزیں وقت پہ کھائیں. ہمارے یہاں بھی آتی ہے سبزی ماشاءاللہ, کچھ تو ہماری ملی نالے پہ جو اگتی ہے سبزی وہ آتی ہے, اچھی ہوتی ہے. ویسے مطلب یہ کہ ٹھیک ہے, ویری اسٹرانگ آئی مین, تو کھاتے ہیں ہم لوگ. تو آپ لوگ بھی لکی فرام پنجاب کی بات کر رہے ہیں, شاید میں اگر KP کے اور بلوچستان والے بھی بہتر ہوں گے, ہم کراچی والوں سے, ہم سندھ والوں سے, مطلب سبزیوں کے پوائنٹ آف ویو سے. سبزیوں کے point of view سے. لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت موسم ایسا گڑبڑ کر گیا ہے, پانی ہر طرف پھیلا ہوا ہے, تو جو سب فصلیں ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں, جہاں سبزیاں ہیں, آپ کو فروٹ ہے, وہ بھی ظاہر ہے کہ پوری کی پوری تباہی ہو گئی ہے, اور وہاں دیہات کے دیہات جو ہے وہ پانی سے بھر گئے ہیں. تو کھانے پینے کے لالے تو پڑے گئے ہوں گے. یہ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ اپنی ہر مسلمان کو بچا کے رکھے اس آفت سے. کیونکہ ہم جب دعا کرتے ہیں تو اس وقت ہم تو دعا میں یہ ہماری شامل ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش کرنا, کیونکہ پھر جب بارش ہوتی ہے تو پھر وہ سنبھالی نہیں جاتی, اور پھر اس کے بعد پھر ایک آبی دہشت گردی جو ہے وہ پھر ہمارے ساتھ انڈیا بھی کرتا ہے, وہ بھی پانی زیادہ چھوڑ دیتا ہے. کبھی وہ پانی روکنے کی بات کرتا ہے, کبھی وہ چھوڑنے کی بات کرتا ہے, تو تکلیف تو وہ دیتا ہے. تو پتہ نہیں, سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ہماری جو دشمنیاں ہیں یہ انسان کو کس نہج تک پہنچائیں گی. تو تکلیف. اب دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے چینی کا بھی بحران دیکھا ہے, سننے میں آیا ہے, کیونکہ وہ ہم نے ایکسپورٹ زیادہ کر دیا. جب ایکسپورٹ کر دیا تو آپ کے پاس اپنا جو ضروریات زندگی کے لیے جو چینی چاہیے تھے اب وہ ختم ہو گئی. اب پھر باہر سے امپورٹ کریں گے تو وہ ظاہر ہے کہ مہنگے داموں میں امپورٹ کریں گے. تو ایسا کیوں ہوتا ہے, کیوں مینجمنٹ نہیں ہوتی کہ آپ نے ایکسپورٹ کرتے ہوئے یہ سوچا کیوں نہیں کہ آپ کے پاس اپنے جو ضروریات ہے وہ کتنی ہونی چاہیے. ایسا نہیں سوچا ہوگا تو یہ ہر سال ایسا ہوتا ہے, سر وہاں سے کمائے یہاں سے کمائیں گے, چھوڑ دیں سر. یہ بات یہ ہے کہ دیکھیں ہر طرف تو جو پس رہا ہے وہ کون ہے, وہ ایک غریب آدمی ہے, ایک متوسط طبقے کا آدمی ہے جس کے پاس پہلے ہی لالے پڑے ہوئے ہیں, پہلے ہی تکلیف میں ہیں, اور پھر بچے بھی زیادہ ہیں ان کے. بس سر اللہ تعالیٰ خیر کرے. یہ چیزیں ہم اور آپ عام آدمی جب سوچ سکتا تو یہ بڑے نہیں سوچتے ہوں گے سر. یہ بیکار باتیں ہیں, یہ سب معاف کیجیے گا پری پلان ہوتا ہے, بلا وجہ وہ باتیں ہو رہی ہیں. افسوس ہوتا ہے, دکھ ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. مطلب ہم ایک عام آدمی, ہماری اوقات کیا ہے, عام آدمی ہے بالکل, اللہ کا شکر ہے, غریب نہیں ہے, عام آدمی ہے ہم لوگ. جب ہم سوچ سکتے ہیں تو کیا کرتا دھرتا نہیں سوچتے ہوں گے.
अल्लाह अकबर, छोड़ दें आप। जी लास्ट मैसेज। यस सर। जी बस अब टाइम ख़त्म हो गया। Yes, sir. जी बस यही है कि मौसम का जैसे अवेयरनेस है, आप मौसम के हिसाब से एहतियात करें। उसके साथ साथ कुछ हमने बात करनी थी, कुछ ऐसे एक्सीडेंट्स जो हो रहे हैं हमारे पाकिस्तान में बच्चियों के साथ, तो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम में हम उसके बारे में भी बात करेंगे। बड़े मतलब दिल खराश ऐसे वाक़यात हो रहे हैं, मुस्तकिल हो रहे हैं। आप ये देखें लाइन से अभी पहले हुमैरा अस्कर का हुआ, उसके बाद अभी पंजाब में हुआ कि एक बच्ची को जो है वो प्रेगनेंट थी, उसके ससुराल वालों ने, उसके शौहर ने तशद्दुद इतना किया कि उसकी डेथ हो गई और बच्चा भी उसका मर गया। तो ये इस तरह के वाक़यात हैं, तो इसमें हम कुछ बात करेंगे अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह ताला, जिसमें हम पेरेंट्स को भी कुछ गाइडलाइन देंगे कि अपनी बच्चियों को तन्हा ना छोड़ें। शादी का मतलब ये नहीं होता कि आपने अपनी बच्ची को तन्हा छोड़ दिया। इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम, क्योंकि अब टाइम ख़त्म हो चुका है। अल्लाह हाफ़िज़। और ऐसी एक चीज़ मैं जाते जाते ये जी सर, कहूँ कि प्लीज़, कसूर ब्रीफ, किसका है। बिल्कुल। अगर हादसा होता है तो कसूर किसका है, तो उस पे बात करेंगे। हादसा जो बच्चियों के बारे में डॉक्टर शबाना कह रही है, बच्चों के बारे में होता है, तो कसूर किसका है। अपने आप को आप कसूरवार अगर आप नहीं गर्दानते, अपना आप ब्लेम अपने ऊपर नहीं लेते, क्योंकि आपने ओन करना है हर चीज़ को। जब शहर में रहते हुए आप शहर को ओन नहीं करते तो शहर की डेवलपमेंट में क्या फ़ायदा क्या है। बात है सर। तो लेकिन अगर आप अपनी फैमिली को ओन नहीं करते तो फिर आपके बड़े होने का क्या फ़ायदा है। बहुत बात बड़ी अच्छी कर डाली। कसूर किसका है, एक था निकाला किसने, अब आ गया कसूर किसका है। क्या बात है, हमारी ये बातें बड़ी निकलती हैं ना। मुझे किसी ने अंदर क्यों किया, कहते हैं निकाला किसने, अब वही कहते हैं कसूर किसका है। अब देखते हैं अगले हफ्ते इंशाल्लाह ये पूछेंगे हम कि कसूर किसका है। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच फॉर द टॉपिक। नेक्स्ट हफ्ते का हमारा टॉपिक आपको मिल गया है, तो प्लीज़ आप ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि देखें बहुत बातें हुई हैं एक जुमले पे। मुझे निकाला किसने है, अब आएगा कसूर किसका है। हम पूछेंगे आपसे अगले हफ्ते इंशाल्लाह। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हम पाकिस्तानी हैं और इंशाल्लाह हम एक होकर दिखाएंगे, और जब एक होंगे ना तो अल्लाह की मदद से सब ठीक होंगे। थैंक यू वेरी मच। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।